अलैकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, टॉप ट्रेंड में ये जा रहा है कि टारगेट शिया किलिंग, ये क्यों कर है, कौन सी साजिशें दोबारा से उठ खड़ी हुई हैं। जब थोड़ा सा इत्मीनान होता है, दहशत गर्दियाँ ख़त्म हुई हैं और फिर आपस में बाहमी भाईचारे की बात की ज़रूरत होती है, फिर एकदम से एक फितना उठता है, फिर एकदम से एक फुलझड़ी वो चलाई जाती है और फिर कुछ आग दी जाती है, हवा दी जाती है और उसमें फिर से तफक्कुर शुरू हो जाते हैं, फिर से परेशानियां लाहक हो जाती हैं कि अल्लाह ना करे कहीं ऐसा हो। लेकिन ऐसा क्यों कर है? हिंदुस्तानी साजिशें, इसराइली साजिशें, और फिर जब अहले अरब और इसराइल बाहम दस्तों गिरबां की बजाय जफियाँ डालने लग गए और बोसे देने लग गए, बोसों के नार में मुब्तला हो गए, और फिर इसराइल की जब कोई वज़ीर आए तो उसको हमारे अरब जो शहनशाह हैं वो इतने करीब से मिलें और हंसें और गप्पे मारें और ये ख्वाहिश रखें कि मिल के कारोबार किए जाते हैं। मस्जिद अक्सा का क्या बनेगा और बैतुल मक़दस का होगा क्या, ये भी लंबी कहानी है कि इसमें कौन कौन से ऐसे दागदार लोग हैं जो साजिशें कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान, हमारी अर्ज़ पाक, हमारी मादरे वतन, इसके अंदर फिर से अहले सुन्नी और अहले सुन्नत और सुन्नियों की और अहले तशय्यो शिया की लड़ाई, उसमें अहले हदीस, उसमें बरेलवी, उसमें देवबंदी, उसमें अहले तशी, ये कर कौन रहा है? क्योंकि जिनके बारे में सबका ये कहना है कि वो गैर मुस्लिम है, वो मुर्तद हैं, वो दायरा इस्लाम से खारिज हैं, क्या वो साजिशों में मसरूफ़ नहीं होंगे? क्या इसराइल नहीं होगा? और हिंदुस्तान के हवाले से तो वफाकी वज़ीर बराए रेलवे शेख रशीद ने बबांगे दोहल और वाज़े तौर पर यह कह दिया कि कितने लोग पकड़े गए और 14 उलमा को, ज़ाकिरों को शहीद करने का मंसूबा था, ये साजिश थी जो नाकाम बना दी है। मेरा आपसे और आपका मुझसे ये सवाल बनता है कि इस पे करना क्या चाहिए? इसमें क्या हमें अपने अंदर किसी को मज़ीद दरारें पैदा करने की जुर्रत देनी चाहिए? क्या कोई ऐसी साजिश कामयाब होनी चाहिए? और क्या उसके पीछे जो बैरूनी साजिशें हैं, दुश्मन है, उसको बेनकाब नहीं करना? क्या सोशल मीडिया पे हमने एक दूसरे पे सिर्फ ताने और कोसने देने हैं? टॉप ट्रेंड में तो अपोजिशन गद्दार है, ये भी आ रही थी। ये गद्दारी के सर्टिफिकेट ना दें हम एक दूसरे को, बाहमी मिल के चलें। जहाँ जहाँ हुकूमत अच्छे फ़ैसले करती है उसके पीछे खड़ा होना चाहिए, और जहाँ जहाँ आपको फ़ैसले गलत लगते हैं उसका एहतजाज ज़रूर रिकॉर्ड करवाइए, उसको ट्वीट कर दीजिए, उसको किसी भी पोर्टल पे वज़ीर आज़म साहब से मुखातिब हुआ जा सकता है। लेकिन ये जो हम गंडासे पकड़ के और हर घर में सुल्तान रही पैदा कर देते हैं कि नहीं देखी जाएगी जो होएगा, नहीं छड़ागा डिप्टी, ये अंदाज़ हमें ख़त्म करना होगा। अगर ये खुदा न खास्ता साजिश कामयाब हो गई तो हमने माजी में भी ये देखा है कि कितनी लड़ाइयाँ, कितने कर्फ्यू और एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराजियाँ, तबर्रा और एक दूसरे की मुअज़्ज़ज़ शख्सियात को, हस्तियों को हदफ़ तनकीद बनाना, ये कतन आज़ादी इज़हार राय नहीं है। किसी सहाबी रिज़वानुल्लाह और किसी अहले बैत से, अतहार से किसी के साथ कोई जुमले ऐसे जोड़ देना, ये सरीहन नाजायज़ है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उलमा की इस वक्त ज़िम्मेदारी है कि वो हुकूमत के चक्करों में वो काम ना करें, वो किसी के आलाकार ना बन जाएं, किसी से फीड ना लें, किसी से डिक्टेशन ना लें, कहीं डॉलर दरम दिनार की जनकार में उससे मरूब ना हो जाएं। हमारे यहाँ तो ये हाल है, और कब तक हम इन उलमा का, इन मजहबी पंडितों का जो है वो बैन और नोहे करते रहेंगे? क्या हमने खुद नहीं समझना? हर शख्स के पास, हर बच्चे के पास आज मोबाइल मौजूद है, वो इस पर जो दिल करता है वो करता है, जो मर्ज़ी ट्वीट करता है। ये भी टॉप ट्रेंड था कि हमें कैंपस चाहिए, हमें ऑनलाइन, नो से नो टू ऑनलाइन क्लासेस। क्या इन ट्विटर्स और ये जो ट्रेंड है इस पे कभी इंतज़ामिया भी गौर करेगी, आप भी गौर करेंगे कि क्यों कर है? वो जो यूथ, वो जो नौजवान तबका, वो जो हमारी अगली जो आने वाले दिन हैं, जो हालात हैं, जो मंजिलें हैं, उन पे वो बराजमान होंगे। और फिर क्या उनको ये नहीं बताना कि खुदा के लिए ये शिया, ये सुन्नी, इसमें शिद्दत, इसमें एक दूसरे को बर्दाश्त ना करना, अपनी 1.5 ईंट की मस्जिद बना लेना। अल्लाह तो कहता है वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो, तफर्रकों में मत पड़ो। लेकिन हम हर रोज़ एक फितने का शिकार होते हैं। ये भरा पड़ा है सोशल मीडिया, कोई किस चीज़ का दावा कर रहा है, कोई किस चीज़ का दावा कर रहा है, कोई कह रहा है कि मुझे ख्वाब में ये कहा गया है, कोई कह रहा है मुझे ये हुक्म आया है, और जो नहीं मानेगा अपने 4-6 लोग रख लिए खुदाम ख़ास, और उसके बाद अपनी जो है वो 1.5 ईंट की मस्जिद और अपने अपने ईमानी मसाइल शुरू कर दिए और अपना अपना दीन और मज़हब इख्तियार कर लिया। ऐसा नहीं है। हमें ये चाहिए कि हम वो चीज़ें करें जिसका तकाज़ा हमसे किया गया है। हमें हर चीज़
چاہیے، انصاف چاہیے۔ آج کا ٹاپ ٹرینڈ یہ بھی تھا کہ عدل کو بحال کرو، عدل کو بحال کیا جائے اور دیکھا جائے کہ کس طرح ہم نے لوگوں کے اس دھرتی ماں سے، اس ریاست سے یقین کو متزلزل نہیں ہونے دینا، اس کو شیکی نہیں بنانا، بلکہ مزید مضبوطی ہونی چاہیے۔ وہ تب ہوگا جب یہاں کے ادارے، یہاں کے ستون، اور اس میں چوتھا ستون بھی شامل ہے۔ آپ ٹی وی پہ کوئی اگر خبر نہیں بھی دیکھ رہے، اسلام آباد کو کل کیوں بنا یہ ٹرینڈ کہ اسلام آباد انڈر اٹیک؟ کیوں بنا؟ اس لیے کہ اسلام آباد کے تمام راستے بند، مسدود، کوئی جا نہیں سکتا، ٹریفک کے یوں لائنیں لگی ہوئی ہیں، اور ان لائنز کے اندر کتنے لوگ بیمار پھنسے ہوں گے، کتنے اسٹوڈنٹس ہوں گے جو اپنے گھروں کو واپس جانا چاہتے تھے۔ دیٹس وائی یہ کہا گیا کہ اسلام آباد انڈر اٹیک۔ یہ اٹیک نہیں ہونے چاہیے۔ اپنی بات کیجئے، کرتے ہیں، جمعہ سارے کھیلتے ہیں، خطاب بھی کرتے ہیں، راتوں کو آدھے گھنٹے اور گھنٹے کی تقریروں کے لاکھوں روپے بھی علماء لے رہے ہیں، اللہ کے دین کی خدمت کر رہے ہیں نا، وہ کریں، لیکن اس میں اتحاد، یگانگت، ایکائی، ملک سے محبت، حب الوطنی شطر الایمان، وطن سے محبت ایمان کا حصہ ہے، یہ سنائیں، اور تفرقوں کو پس پش ڈال دیجئے، ایسی سازشوں کے بارے میں بات کیجئے۔ اگر یہاں خدا نہ خواستہ ایسی کوئی چیز شروع ہو گئی تو دشمن نہ جانے کتنے فوائد حاصل کر سکے گا۔ کرونا کی ابھی تباہ کاریاں ختم نہیں ہوئیں، معیشت بحال نہیں ہو رہی، حکومت اب یوں بیٹھی ہے کہ اب کدھر سے سرا پکڑا جائے، اپوزیشن ہے، اس کی اپنے جو سیاست ہے یا اس کی اپنی جو نظریہ ضرورت ہے اس کے تحت وہ چلے جا رہے ہیں۔ آپ حکومت میں ہیں خواہ صاحب، اور آپ کو تو مزید اچھے اقدامات کرنے ہوں گے، آپ کو آگے بڑھنا ہوگا، لیڈ کرنا ہوگا، لیڈ لینی ہوگی، اور آپ کو یہ بتانا ہوگا کہ نہیں، کسی فرقے سے تعلق نہیں ہے۔ آپ کے وزراء کے رویوں سے کسی قسم کا تاثر نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کسی ایک دھڑے کے ساتھ ہیں۔ اپنے ایمانی تقاضے اپنے ساتھ رکھیے، لیکن جب آپ ریاست میں ہیں، ذمہ داران ریاست ہیں، ذمہ داران حکومت ہیں، تو اس میں آپ کے کسی بھی ایکٹ، کسی بھی جملے، کسی بھی طرز عمل سے یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کسی خاص سیکٹ کو یا خاص مکتبہ فکر کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، بلکہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس ملک میں رہنے والے ہر انسان کو، مسلمان کو، وہ شیعہ ہو، وہ سنی ہو، وہ دیوبندی ہو، وہ اہل حدیث ہو، وہ غیر مسلم ہوں، وہ سکھ ہوں، وہ ہندو ہوں، وہ کرسچن ہوں، ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں۔ دوست نہیں ہو سکتا، قرآن میں کہا گیا، لیکن اہل کتاب سے تو شادیاں بھی جائز ہیں، اچھے طریقے سے روا رکھا جا سکتا ہے۔ آپ یہی کہتے ہیں نا، میں کتنے علماء ایسے ہیں جو ان کے ساتھ بہت اچھے طریقے سے بیٹھ کے کھانا کھاتے ہوں گے، کیا ہم نے آج بھی چوڑا اور مسلی کیا کہ مخاطب نہیں کرنا شروع کر دیا؟ کیا یہ اسلامی تعلیمات ہیں؟ کیا یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا راستہ ہے؟ کیا یہ وہ سنت ہے؟ کیا یہ وہ شرع ہے؟ کیا وہ یہ شریعت ہے؟ ہمیں ان ساری چیزوں پہ غور کرنا ہوگا، اور پاکستانیت پہ کمپرومائز نہیں ہو سکتا، اور اس کے دشمنوں کو یہاں پہ کسی بھی سازش کو کامیاب ان کی ہونے میں ہم نے رکاوٹ ڈالنی ہے، ہم نے ان کو کامیاب نہیں ہونے دینا۔ سوشل میڈیا ٹرینڈ ہوں، وہ الیکٹرانک میڈیا ہو، وہ پرنٹ میڈیا ہو، چوتھے ستون کی جتنی اصناف ہیں، وہ ریڈیو ہو، اس پہ بھی ایک ہی بات جانی چاہیے کہ سارے ایک ہیں، اللہ، ایک رسول کو ماننے والے، اور جو ایک رسول پہ نہیں ایمان رکھتے، خاتمہ جو نبوت کا نہیں سمجھتے، ان کو سائڈ پہ کر دیجئے، لیکن آپ تو اس نبی کے ماننے والے ہیں نا، جو باہمی شیر و شکر کرتا تھا، جو اختلافی پوائنٹس ختم کراتا تھا، جو عدل انصاف کی معراج پہ تھا، جو صادق و امین تھا، جو الا کذبا، کہ تم سچ بولتے ہو، جھوٹ نہیں، تم نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ کیا ہماری زندگیوں سے جھوٹ نکل گئے ہیں؟ کیا ہماری زندگی سے نفاق دور ہو چکا ہے؟ کیا ہم دوسرے کے بارے میں اچھا سوچتے ہیں؟ کیا ہم نیک نیت ہیں؟ کیا ہم گالیاں نہیں دے رہے؟ کیا ہم اپنے جو منہ میں آتا ہے کسی بزرگ کا نام، کسی صحابی کا نام، کسی امام کا نام لگا کے اور ہم سوشل میڈیا پہ پھینک دیتے ہیں ثواب لینے کے لیے، اپنے خیالات ڈال دیتے ہیں؟ یہ بھی پوچھا جائے گا۔ اصل کہانی پھر وہی ہے کہ جب سے یہ پاکستان بنا، 1954 میں گوادر خریدا گیا سلطنت عمان سے، اس کی گفتگو ہوئی، 56 اس میں پیسے دے دیے گئے، اور تب سے ہم گوادر کو بنانا چاہ رہے تھے، شاید تبھی یہ شاہراہیں بن جانی چاہیے تھیں، لیکن اس ملک میں کبھی رشیا، کبھی افغان جہاد، کبھی فرقہ واریت، کبھی ہیروئن، کبھی کلاشنکوف، کبھی کچھ، کبھی مارشل لا، کبھی یہ، کبھی وہ، ہمارے راستے روکے گئے بین الاقوامی سازشوں کے تحت۔ خدا را ان سازشوں کو رد کرنا ہوگا، ان کا مقابلہ کرنا ہوگا، اور مل جل کے رہنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور پاکستان کی ہمیں خدمت کرنے کی توفیق حاصل ہو۔
फिर मुलाकात होती है। अस्सलाम वालेकुम।